औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक पैगाम बहैसियत एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी के सोशल मीडिया के थ्रू या सोशल मीडिया के तवज्जुह से कायद तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब के लिए, पीटीआई के चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब के लिए और जमात इस्लामी के जो हाफ़िज़ नईमुर रहमान हैं उनके लिए, और साथ साथ अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब जो टीएलपी से जिनका ताल्लुक़ है, उनके लिए ये पैगाम रिकॉर्ड करा रहा हूँ। और इसके साथ साथ ये हमारे मुल्क खुदादाद की जो 24 करोड़ आवाम हैं उनसे मुखातिब होकर ये स्टेटमेंट आज मैं दे रहा हूँ कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है, इस सूरत हाल के अंदर अगर देख लिया जाए तो गुंडागर्दी का जो बाजार गर्म है, जिस तरीके से कराची के अंदर मैंडेट को चुराया गया, हमारी आंखों के सामने हर शख्स इसको बड़ी अच्छी तरीके से देख रहा है कि कराची के अंदर मेयर के जो इलेक्शंस हुए हैं उसके अंदर किस तरह पीपल्स पार्टी ने अपनी धाक बिठाई। 1971 के अंदर अगर चले जाएं तो इसी तरीके से वहाँ पर भी मैंडेट को चुराया गया था। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आज इस अपनी कन्वर्सेशन के अंदर कहना चाहता हूँ। बताने का बुनियादी तौर पे मकसद तो सबसे पहले ये है कि ये जो 4 पॉलिटिकल पार्टीज़ जिनका मैंने अभी नाम लिया, इस वक्त जो मुल्क के अंदर जो गुंडागर्दी का जो बाज़ार गर्म है, मैं इन चारों से पॉलिटिकल पार्टीज़ से ये दरख्वास्त करूँगा कि खुदारा आप लोग इस वक्त एक प्लेटफॉर्म के ऊपर आ जाएं, क्योंकि आप लोगों के साथ इस वक्त इतनी बड़ी फ़ौज मौजूद है कि आप हम लोग उसका तसव्वुर नहीं कर सकती ये अवाम। और अवामी ताकत के सामने कोई भी पीडीएम मेरा ख़्याल है कि वो टिक नहीं सकती। क्या हम लोगों को ये दिखाई नहीं दे रहा कि 1947 के बाद से लेके आज तक, ना तो 1947 से पहले ये मुल्क आज़ाद था, ना ही 1947 के बाद ये मुल्क आज़ाद हो सका। इसके अंदर हमेशा बारियां लगती रही, कभी इसकी पीएमएलएन की तो कभी पीपल्स पार्टी की, और इन दोनों से अगर कुछ टाइम बचा तो उसके अंदर वो इस्टेब्लिशमेंट का तीसरी पार्टी है, वो हमारे सामने हमेशा सामने रही है। और आज इस अवाम को, इस मुल्क के खुदादाद की जो 24 करोड़ अवाम है, जो कीड़े मकोड़े नहीं हैं, उनको ये बात बड़ी अच्छी तरीके से पता चल चुकी है कि इस मुल्क को अगर कोई ऑपरेट कर रहा है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ़ इस्टेब्लिशमेंट है, ठीक है? और ये इस्टेब्लिशमेंट अगर इसको दूसरे अंदाज से देखा जाए तो अंग्रेज़ों को जो हुकूमत करनी पड़ रही थी, उनको बड़ी बातें देखनी पड़ती थी, सुननी पड़ती थी, सारी चीज़ें। अब अंग्रेज़ों ने अपनी जान छुड़ाकर इन लोगों के हैंड ओवर कर दिया है, और तमाम की तमाम चीज़ें, ये मेरा ख़्याल है कि ये जनरल हमीद गुल के भी स्टेटमेंट थे कि कोई भी बंदा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के अंदर जब वो अपॉइंट होता है, जो 3 हाई पोस्ट के ऊपर होता है, तो वो अमेरिका की मर्ज़ी से होता है। पाकिस्तान के अंदर वज़ीर आज़म को कौन बनता है, वो अमेरिका की मर्ज़ी से बनता है, ठीक है? तो ये तो एक इंटरनेशनल पॉलिटिक्स पाकिस्तान के अंदर 75 सालों से चलती आ रही है। तो सवाल ये है कि एक आम इंसान को इस मुल्क के अंदर हम क्या दे पाए हैं और क्या दे सकते हैं? कुछ नहीं दे सकते। कराची के अंदर अगर सूरत हाल के ऊपर बातचीत की जाए तो ये देख लें कि कितने अरसा दराज से रेंजर्स वहाँ पर मौजूद है। उनकी आंखों के सामने कराची वालों को बड़ी अच्छी तरीके से पता है कि डेली स्नैचिंग्स हो रही हैं। अगर कैलकुलेट कर लिया जाए तो 12-12 हज़ार वारदातें 3-3 दिन के एक कलील छोटे से अरसे के अंदर ये रोनुमा हो जाती हैं। और वहाँ पर सवाल ये पैदा हो रहा है कि आर्म फोर्सेस वहाँ पर मौजूद हैं, आपकी आर्मी वहाँ पर मौजूद है, पुलिस वहाँ पर मौजूद है। ये सारे के सारी चीज़ें किस तरीके से हो रही हैं? ये हो नहीं रही, ये करवाई जा रही हैं। ये मुल्क के खुदादाद के हर शहरी को इस वक्त कीड़ा मकोड़ा समझकर यहाँ पर खाया जा रहा है, उसको नोचा जा रहा है, उसको हर जगह पर पीछे रखा जा रहा है। और रही बात इन लोगों की, जो ब्यूरोक्रेट्स हैं पाकिस्तान के अंदर, जो जो इस्टेब्लिशमेंट के बड़े बड़े हमारे जर्नैल्स हैं, आप इनके सासाजात तो उठा के देखें। इन लोगों के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है किसी भी मुल्क में जाके बैठ जाना। ये वहाँ की नेशनलिटीज़ भी ले सकते हैं। एक आम इंसान के पास भी अगर 10 करोड़ रुपए, 5-10 करोड़ रुपए हों तो वो किसी भी मुल्क की जाके नेशनलिटी ले सकता है। लेकिन वो 5-10 करोड़ रुपए एक आम इंसान तो इनके लिए
ایسا بنا ہوا ہے جیسے وہ یہاں پر مزدوری کر رہا ہے یا ان کا کوئی سلیو ہے، غلام ہے ان کو اس بندے کا کام صرف اور صرف رعایا کا کام یہاں پہ ٹیکسز دینا ہے، اور ٹیکسز دے کر یہ سارے کے سارے بیوروکریٹس اور یہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ بیرون ملک میں جا کے ان کے سوئٹزرلینڈ اکاؤنٹسوں کو ذرا چیک آؤٹ کیجئے، نواز شریف کے اثاثاجات کو چیک آؤٹ کیجئے، زرداری کے اثاثاجات کو چیک آؤٹ کیجئے. خدا را اس تمام چیزوں کو انڈرسٹینڈ کریں کہ پاکستان کی عوام کے ساتھ کیا ظلم و ستم اور بربریت مچا کے رکھی ہوئی ہے پچھلے 75 سالوں کے اندر. خدا را ان تمام چیزوں کے اوپر میں اپنے ملک کے ہر سٹیزن سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت ہمیں اگر کسی چیز کی ضرورت ہے تو وہ ایک ویژن کی ضرورت ہے، اس کرپشن کے خلاف کھڑے ہوں، کوئی ایسی چیزیں لے کے آئیں اس معاشرے کے اندر کہ کوئی بھی پاکستانی بیرون ملک جا کر اس ملک کا پیسہ وہاں پہ ٹرانسفر نہیں کر سکتا. کیسے؟ مجھے بتائیں ذرا کہ کیا جنرل باجوہ کے پاس کوئی شہریت تھی یا اس کے بچے وہاں پہ بیٹھ کے کام کر رہے تھے؟ جنرل باجوہ کسی فرم میں امریکہ میں جاب کرتے تھے جس کے پاس اتنی زیادہ پراپرٹیز آ گئی؟ کیا نواز شریف برطانیہ میں نیشنل ہونے کے باوجود کیا وہ وہاں پر کسی فیکٹری کے اندر کام کرتا تھا جو اس کے پاس اتنے زیادہ اثاثاجات آ گئے؟ کیوں نہیں ہیں؟ ایک عام انسان کے پاس ایک پیناڈول کی گولی تک اس کو کسی گورنمنٹ ہاسپٹل کے اندر فراہم نہیں کی جاتی. تو یہ سارے کے سارے جو ظلم و ستم ہیں یہ کس لیے ہو رہے ہیں؟ ان تمام چیزوں پہ یہ پی ڈی ایم کی 14 جماعتوں کا بنیادی طور پر مقصد کیا ہے کہ حق کی آواز کو دبایا جائے. لیکن سوشل میڈیا اور اوورسیز پاکستانی، میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کے اندر وہ بیداری لے کے آئیں گے کہ یہ نہ تو فوج کچھ کر سکے گی، نہ ہی اس ملک کے جو یہ جتنے بھی پولیٹیکل جماعتیں ہیں یہ کچھ کر سکیں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو انقلاب کی اس وقت فضا قائم ہے، خدا کی قسم میں حلفیہ طور پہ یہ بات کہتا ہوں کہ اگر اس ملک کی عوام اور یہ چاروں پولیٹیکل پارٹیز اگر ایک پلیٹ فارم پر آ جائیں تو یہ مولانا فضل الرحمان کی جو چھوٹی سی ایک فوج ہے اس کو مسل کے رکھ دیں گے. فوج بھی اپنے گھٹنوں پہ بیٹھ کر بیرکوں کے اندر جا کے بیٹھے گی یا بارڈرز پہ جا کے جو ان کا کام ہے وہ کرنا شروع کر دے گی. لیکن ان تمام چیزوں کے لیے ہمیں یونٹی کی ضرورت ہے. خدا را اس قوم کے اندر یونٹی پیدا کریں. ہمارے سوشل میڈیا کے توسط سے اس کے اندر یونٹی پیدا ہونی چاہیے، کیونکہ آپ کا سارا پرنٹ میڈیا ہو، الیکٹرانک میڈیا ہو، یہ سب بکا ہوا ہے. کسی کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. یہاں پر عمران خان اس شخص کا نام لینا بہت بڑا جرم بنا دیا، قانون کے اندر بنا دیا گیا ہے کہ اس کا نام بھی کوئی نہیں لے سکتا. تو یہ ظلم اور بربریت کی اس سے بڑی کوئی مثال نہیں ہے. ایک عام انسان ہر جگہ پہ دیکھتا ہے، چاہے وہ عدالتیں ہوں، پولیس ہو، کوئی بھی محکمہ ہو، وہاں پر اس کو صرف اور صرف ناکامی اور رسوائی کے علاوہ اس کے مقدر میں کچھ نہیں لکھا گیا ہے. تو یہ جو عوام ہے 24 کروڑ، ان کے کیا فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. یہ کیڑے مکوڑے نہیں ہیں. یہ اپنی آواز کو اٹھائیں. جب تک یہ اپنی آواز کو نہیں اٹھائیں گے اس ملک کے اندر کچھ نہیں ہو سکتا. دوبارہ سے ہمیں لڑنا پڑے گا جس طرح 1947 کے اندر ہمارے باپ داداؤں نے جنگیں لڑی اور قربانیاں دی. ان قربانیوں کے بعد وہ پاکستان کے اندر مائیگریٹ کر آئے، لیکن ان لوگوں کو یہ پتہ نہیں تھا کہ ہم ایک کی غلامی چھوڑ کر ان سے بدترین لوگوں کی غلامی کے اندر جا رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.